अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। रोशन पाकिस्तान, नया पाकिस्तान, दो नहीं एक पाकिस्तान, मुल्क की तमाम बड़ी सियासी जमातों के ये नारे महज सियासी नारे हैं। चाहे किसी की भी हुकूमत हो, एक चीज पाकिस्तान में मुस्तकिल है और वो है इंसाफ का दोहरा मयार। कराची के पौश इलाकों में कोकेन क्वीन के नाम से जाने जाने वाली अनमोल और पिंकी की हालिया गिरफ्तारी ने एक बार फिर मुल्क के निजाम इंसाफ और अशराफिया को मिलने वाले शाही प्रोटोकॉल पर बहस छेड़ दी है। ये कहानी सिर्फ एक मंशियात फरोश की गिरफ्तारी की नहीं बल्कि उस तबकाती फर्क की है जहां कानून की गिरफ्त मुलजिम के बैंक बैलेंस और ताल्लुकात देखकर नरम या सख्त होती है। अयान अली को याद कीजिए, करोड़ों रुपए की गैर मुल्की करेंसी के साथ एयरपोर्ट से गिरफ्तार होने वाली मॉडल की अदालतों में पेशियां भी किसी फैशन शो से कम नहीं हुआ करती थी। मीडिया की तवज्जो, प्रोटोकॉल, नरम रवैया और फिर खामोशी से बैरून मुल्क इस तरह रवानगी हुई जैसे पूरा निजाम ही रास्ता हमवार करने के लिए सरगर्म हो। फिर नताशा दानिश का वाकया देखिए, जहां एक हौलनाक ट्रैफिक हादसे के बाद भी अवामी बहस का मरकज मुतासरा खानदान नहीं बल्कि मुलजिमा की नफ्सियाती हालत, खानदानी पस मंजर और सोशल स्टेटस बन गया। ताकतवर खानदानों के गिर्द कानून की गिरफ्त हमेशा नरम क्यों पड़ जाती है? शाहरुख जतोई का नाम अदालती तारीख के एक स्याह बाब के तौर पर याद किया जा सकता है। एक नौजवान के कत्ल के बाद पूरा मुल्क इंसाफ मांगता रहा, मगर ताकत, दौलत और असर रसूख ने इस केस को भी साला साल उलझाए रखा। कभी सुलह, कभी रियायत और कभी कानूनी झोल पैदा करके सिस्टम ने फायदा पहुंचाया। हाल ही में इस्लामाबाद में एक अहम शख्सियत के कम उम्र बेटे ने मुबैना तौर पर बगैर लाइसेंस और शनाख्ती कार्ड के तेज रफ्तार गाड़ी चलाते हुए काम पर से वापस जाती दो लड़कियों को कुचल कर रख दिया। लेकिन हादसे के बाद सुलह, माफी और जमानत का रास्ता हमवार हो गया। कोई आम आदमी होता तो गिरफ्तारी, मुकदमा और लंबी जेल होती, लेकिन शायद इस केस में इंसाफ के सामने अदालती वकार आड़े आ गया हो। दूसरी तरफ एक आम पाकिस्तानी है जिसके घर को महज एक कागज की कमी या किसी मामूली कानूनी झोल पर गिरा दिया जाता है। रेडी बान या छोटे दुकानदार हो, मामूली ऐसी खिलाफ वर्जी करने पर उसका कारोबार से उसको हाथ धोना पड़ता है। ताकतवर के लिए अदालतों के दरवाजे रात को भी खुल सकते हैं और हथकड़ियां गायब हो जाती हैं, जबकि गरीब के लिए पुलिस का थप्पड़ और जेल की सलाखें ही पहला इंसाफ होता है। जब तक जुर्म की सजा मुलजिम के रुतबे के बजाय उसके फेल के मुताबिक नहीं होगी, तब तक इंसाफ महज एक ख्वाब ही रहेगा। शायद हमारी सियासी अशराफिया इस निजाम में तब्दीली चाहती ही नहीं। इसी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने दुरुस्त फरमाया था, वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। दूसरी जानिब हुकूमत ऑपोजिशन को भी संभालने में नाकाम नजर आती है। अडियाला जेल के बाहर हर हफ्ते एक नया मंजर जन्म लेता है। वकला को वकालत नामों पर दस्तखत की इजाजत नहीं, पीटीआई रहनुमाओं का नाम फहरिस्त में होने के बावजूद मुलाकात की इजाजत नहीं और खानदान के अफराद को हर मंगल घंटों इंतजार के बाद वापस भेज दिया जाता है। जेल के गिरदोनवा में दफा 144 नाफिज करके उसे रेड जोन करार दे दिया जाता है। सवाल यह है कि अगर एक शख्स वाकई सियासी तौर पर खत्म हो चुका है तो गैर मामूली इकदामात क्यों किए जा रहे हैं? वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि मईशत डूब रही, नौजवान मुल्क छोड़ रहे हैं, लेकिन हुकूमत इन तमाम चीजों को छोड़कर इमरान खान साहब का इलाज और बहनों की मुलाकात रोकने में लगी हुई है। पाकिस्तान में इतने ज्यादा इश्यूज चल रहे हैं, तमाम चीजों को छोड़कर ये सिर्फ लगे हुए कि इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात रोके, इमरान खान साहब को डॉक्टर के पास ना लेके जाएं। पाकिस्तान जो है तबाह हो रहा है, मईशत तबाह हो रही है, नौजवान पाकिस्तान छोड़कर जा रहा है। ये इन चीजों पर ध्यान दें। हमारी लीडरशिप है और सबसे ज्यादा इमरान खान साहब की बहनें, ये अगर फर्ज करें एक छत तले बैठते हैं और एक मौकफ अपनाते हैं तो हमारे लिए बहुत आसानी हो। कौमी असम्बली में कायदे हस्बे इख्तिलाफ महमूद खान अचकजई साहब ने साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की मुलाकातों की बंदिश पर कहा कि पाबंदी को फौरी खत्म होना चाहिए और इमरान खान साहब को उनके मर्जी के अस्पताल में इलाज की सहूलत मिलनी चाहिए। ये इंसाफ का मसला है, आप कानून को छेड़ेंगे तो ये बर्बादी का रास्ता होगा। इमरान खान की मुलाकातों की पाबंदी फौरन हट जानी चाहिए। फौरन उन्हें उनकी मर्जी के अस्पताल, शिफा हो जो भी हो, पाकिस्तानी तो अच्छे डॉक्टर हैं। ये कौन सी अपने अना का मसला बनाया? आप जब कंसेंसस से बनाए हुए आईनों को छोड़ेंगे, कंसेंसस से बनाए हुए तरमीमों को छेड़ेंगे तो ये तो बर्बादी का रास्ता हो। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है फैसल चौधरी साहब, सीनियर माहिर कानून, आप वकील रह चुके हैं इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एसोसिएटेड। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज मैं आपकी इजाजत से चाहूंगी, इख्तियार साहब से हम शुरू करते हैं क्योंकि साहिब इख्तियार वो हैं तो नहीं, आप भले फैसल से कर लें, वो
बड़े कानूनदान है नहीं फैसल साहब, आपको वो जो ऑपोजिशन का एक रोल होना चाहिए, जो आप बड़े फॉर्चुनेट है, आपको वो रोल ऑपोजिशन का मिला नहीं है, वो फैसल साहब पूरा करेंगे, उसकी कसर हम पूरी करवा लेंगे। लेकिन इख्तियार साहब मुझे बताइएगा कि आज एक कोकेन डीलर, जो ड्रग डीलर हैं, पिंकी नाम उनका अनमोल है, वो आज उनको अदालत में जब पेश किया गया तो इंतहाई कोई प्रोटोकॉल में। अब एक तरफ हम देखते हैं इसी मुल्क में ऐसा निज़ाम है इख्तियार साहब कि जहां पर सहाफ़ियों को कुछ कह देने पे, क्रिटिसिज्म पे, सवाल करने पे अरेस्ट कर लिया जाता है, उठा लिया जाता है, हथकड़ियों में उनको पेश किया जाता है। हाली दिनों में आपने देखा फ़खरुर रहमान साहब हो, मतीउल्लाह जान साहब हो, फिर सियासतदान जो सियासी वर्कर्स हैं उनको मुंह पे जो है वो काला कपड़ा डालकर पेश किया जाता है। लेकिन जो ड्रग डीलर हैं उनको जिस प्रोटोकॉल में पेश किया जा रहा था, कोई हथकड़ी उनके हाथ में नहीं थी। ये क्या बताता है हमारे निज़ाम के हवाले से कि हमारा निज़ाम, हमारा जो कानून है, हमारी जो पुलिस है, वो सब इतनी नरम क्यों है इन सारे लोगों के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अलीना। नहीं, प्रोटोकॉल तो आप नहीं कह सकते, लेकिन सिक्योरिटी कमाल प्रोटोकॉल में आज उनको पेश किया जा रहा था। कैसा प्रोटोकॉल मींस? आपने नहीं देखा जिस तरह से पुलिस ऑफिसर्स जो है वो उनको गाइड कर रहे थे, उनके कोई नहीं, वो दलाले से चल रही थी, सब लग रहा था बज़ाहिर कि वो निज़ाम उनके ताबे है। नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई बात होगी। प्रोटोकॉल वाली कोई बात नहीं है। हाँ, ऐसे लोग जो इतने बड़े हाई लेवल के क्रिमिनल्स होते हैं और ड्रग माफिया होते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी इसलिए भी की जाती है कि जब ये लोग कस्टडी में चले जाते हैं तो इनके और बड़े सारे दुश्मन होते हैं और बड़ी चीजें होती हैं, तो उस वजह से सिक्योरिटी को रखना पड़ता है। प्रोटोकॉल वाली चीज पे आई डोंट बिलीव इन इट। जो आपको प्रोटोकॉल नजर आ रहा है, आपने जिन साफियों का जिक्र किया, वो एक और चीज है, वो एक और कहानी है, ये एक और कहानी है। सो हमें इसको उसके साथ मैच या उसके साथ इसकी कंपैरिजन नहीं करनी चाहिए। सिंध के वजीर दाखिला ने बहरहाल इसी बात पे, इसी प्रोटोकॉल पे नोटिस भी लिया है। मैं यही कहता हूं कि अगर इस तरह की कोई बात हो कि जिसको आप या अवाम ये समझते हैं कि ये प्रोटोकॉल था, तो देन इंटीरियर मिनिस्टर सिंध, आईजी सिंध और इंटीरियर मिनिस्टर सिंध और इवन चीफ मिनिस्टर सिंध, इन सबको फिर इस बात का नोटिस लेना चाहिए। अ क्रिमिनल इज अ क्रिमिनल, हूएवर, चाहे वो जो भी हो, जैसा भी हो, जिस शक्ल में भी हो, उसका जो भी मामला है, तो उसको ये चीज जो है ये बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है, ये नाकाबिल है। आज के पाकिस्तान में जिसका हम दावा करते हैं कि वो एक सॉफ्ट स्टेट से हार्ड स्टेट बनने जा रहा था और हार्ड से वो अब स्ट्रॉन्ग स्टेट बनने जा रहा है, वहां पर क्रिमिनल्स के लिए, स्मगलर्स के लिए और ड्रग माफियास के लिए प्रोटोकॉल जैसी चीज की कोई गुंजाइश। और सर यही बासर लोग होते हैं जो रिलीज भी हो जाएंगे इवेंचुअली, कानून जो है उनके आगे बेबस माजरत के साथ नजर आता है, विक्ट्री दिखाते हुए यही लोग जो है जेलों से बाहर आ जाएंगे। मैं फैसल साहब को शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगी। फैसल साहब, आप सियासत करते रहे हैं, मैं इख्तियार साहब आपकी तरफ आती हूँ, फैसल साहब की बात सुनिएगा। जी अच्छा, मैं बस इतना कह रहा था कि ये मामला जो है ना, ये जब आप पॉलिटिकल लोगों की तस्दीक करेंगे, सियासतदानों की तस्वीरें निकालेंगे जेल से, उनके बेटों की तजलील करेंगे, पॉलिटिकल लीडरशिप की आप तौहीन करेंगे, तो फिर ये चीजें जो है ना, जब आपकी वाकई में जो कौमी क़यादत होती है उसके साथ आप ऐसी हरकतें करते हो, तो फिर ये चीजें जो है कहीं ना कहीं से फिर ये जन्म लेती। फैसल साहब, ऐसे लोगों का ठीक है, राज फिर जरूर आता है। आपने तो उस एक ड्रग माफिया की बात कर दी है, ठीक है, वही जरा सुन लीजिए। जी, उस ड्रग माफिया की तो आपने बात कर ली है। हमारे सूबे खैबर पख्तूनख्वा में तो ड्रग माफिया यहाँ पर हुक्मरान बनकर बैठे। तो फैसल साहब, आप सियासत करते रहे हैं, आपके भाई फवाद साहब काला कपड़ा मुंह पर डालकर उनको पेश किया जाता है, साफियों को मैंने जिक्र किया, बेहतर नहीं था कि ड्रग डीलिंग ही कर लेते, इज्जत तो रहती। जिस तरह के आज हमने वो फुटेजेस देखी हैं, शर्म से, मतलब इस पे कौन जवाबदेह होगा? नहीं, देखिए, जो निज़ाम इख्तियार वली साहब और जरदारी साहब ने कायम किया, उसका एक ही मैसेज है अवाम को कि धंधा है पर गंदा है ये, गंदा है पर धंधा है ये। तो एक जो इंस्पेक्टर जो पीछे लगा हुआ था, जो बता रहा था, तो क्या ये कार्रवाई जो है एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने नहीं की? ANF की ज़ुमरे में आता है ना ये, और जुडिशल हो गए। खैर, फीमेल पाब्लो एस्कोबार जैसा वो आज उनका वो था कि इस तरह से ही होता है। ड्रग माफियाज जो हैं वो इनके जो हुक्मरान लोग हैं
یا جو بیوروکریٹس ہیں یا جو پولیس آفیشلس ہیں، ایون عدالت میں، یہ بڑے ویل کنیکٹڈ ہیں، ان کے ویل انٹرینسڈ ہیں، ان کے بڑے ہوتے ہیں. اور ان کی جو لہٰذا مبینہ آپ آڈیوز کو- بھی جو لیک ہوئی ہیں اس کے حوالے سے بھی جو جس اس طرح میں آپ کو حیرانگی ہوتی ہوگی اس ملک میں ہاں، جہاں پہ کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے، وہاں پہ آپ کو یہ اس سندھ، اندرون سندھ میں آپ چلے جائیں، بلوچستان میں چلے جائیں، کے پی کے جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ چلے جائیں، پنجاب کے جو دور افتادہ علاقے ہیں، یہ وہاں کا جو جہاں پہ پکے کے ڈاکو کچے کے ڈاکوؤں کے سرپرست ہوں، اس ملک میں آپ کیا کہ یہ نظام ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. یہاں پہ جس کے پاس پیسے ہیں وہ جیل میں آپ دیکھیے کیسے رہتے ہیں. اور سارا زور جو ہے وہ غریب اور کمزور پر ہی. غریب کمزور سیاسی مخالفین کے اوپر ہوتا ہے کہ جی آپ ان کو کیسے کرتے ہیں. تو میں بطور وکیل جو ہے، یہ میرے لیے تو کوئی جھمبے کی بات اور نہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ریلیز بھی ہو جائیں گی؟ ارے جس طرح سے وہ جا رہی ہیں میرے خیال میں ریلیز ہونا گئی ہوں، پھر چیک کر لینا پتا میں رہتی ہوں گھر ستی ہوئے. رائٹ. اختیار صاحب، 9 ماہ میں آپ کی حکومت نے کوئی 12 کھرب روپے حکومت نے صارفین سے لیوی کی مد میں وصول کر لیے ہیں. ابھی کہا جا رہا ہے کہ 42 روپے مزید جو ہے وہ اوگرا کی جانب سے سمری گئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کی. کیا اسی طرح سے حکومت آگے لیوی کی مد میں عوام سے مزید عوام کی جیبوں پر جو ہے وہ ڈاکہ ڈالتی نظر آئے گی؟ کیونکہ ایک طرح تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ایف بی آر کا جو ریونیو ٹارگٹ ہے وہ میٹ نہیں ہوتا، اور ٹارگٹس آپ کے نہیں میٹ ہوتے، اس نااہلی کا ملبہ بھی جو ہے وہ عوام پہ ڈال دیا جاتا ہے. دیکھیے، یہ ڈاکے شاکے والی بات اگر نہ ہونا تو میں خود آپ کے اس موقف کی میں تائید کرتا ہوں. یہ نکال کے نا تو میں تائید کرتا ہوں. یہ جہاں تک اگر آپ نے پیٹرولیم پرائس اگر بڑھانی ہے تو آپ اس کو بڑھائیں، لیکن جہاں پر لیوی کی بات ہے تو لیوی کا اتنا بڑھ جانا، جس پہ مجھے خود اتنا اندازہ ہے کہ میری جب لاسٹ ٹائم پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، بات چیت ہوئی تھی، میٹنگ میں ہی تھے، تو وہ خود اس چیز پہ نہ ایگری کر رہے تھے اور نہ ہی وزیر اعظم اس سے خوش تھے. بلکہ میرے سامنے انہوں نے کئی وزراء کی ٹھیک ٹھاک، کچھ دوستوں کی جو ہمارے کولیگز ہیں ان کی ٹھیک ٹھاک کلاس لی. اچھا، لیکن پھر کیسے وزیر اعظم 117 روپے پہ لے جانے پہ رضامند ہو گئے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ بات اب انڈرسٹوڈ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جب پیٹرولیم پرائسز اوپر جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ملکوں میں وہ آئٹمز جو ہیں وہ گڈز وہ پھر مہنگی ہوتی ہیں. جی. جب وہ نیچے آتی ہے تو آپ اس کو نیچے کرتے ہیں اور اس کا اثر جو ہے وہ پبلک کو جاتا ہے. پرائم منسٹر کی نیک نیت یہ ہے کہ 129 بلین آف روپیز وہ لوگوں کو سبسڈی ہر مہینے دے رہے ہیں، بسوں کو دے رہے ہیں، ٹرکوں کو دے رہے ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ مفت میں گھما رہے ہیں لوگوں کو. تو وہ یہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ مطلب کوئی ایسی چیز جو ہے وہ تھوپ دی جائے. ہاں، میں خود اس بات کے ساتھ آپ کے ساتھ میں متفق ہوں کہ لیوی جو ہے پیٹرول پہ 113-114 روپے جو آپ نے بتایا بالکل وہ ہے، 117 لیکن ڈیزل پر اس سے آدھو آدھ کم ہے اور ہم اس کا ذکر نہیں کرتے. حالانکہ جو پیٹرولیم کی نسبت جو گڈز میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا آئٹم ہے وہ ڈیزل ہے، لیکن ہم اس چیز کا ذکر کرتے ہیں جو تھوڑا زیادہ ہے. جو کم ہے اور سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے ڈیزل کا، ہم اس کا ذکر نہیں کرتے. سر یہ اب اختیار صاحب ایسے باتیں اس ملک میں اب یہ ہو رہی ہیں کہ یہ 415 روپے پہ پیٹرول جو ہے وہ 1000 روپے پہ بھی کر دیا جائے گا، اور عوام بھی شاید آپ مزید عوام کی شاید پیشنس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ عوام نے بھی باہر نکلنا نہیں ہے، نکلیں گے تو ایک تھریش ہولڈ جو ہے وہ آلریڈی سیٹ کر دیا گیا ہے کہ جی پھر تو گرفتاریاں ہوں گی، ان کو اٹھا لیا جائے گا، اریسٹ کیا جائے گا. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ عوامی جمہوری حکومت ہے، پہلی بار حکومت میں نہیں آئے، 5ویں حکومت ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی تھی نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہمارے قائد ہیں، اور اس میٹنگ سے جو بڑی خبر نکلی وہ یہی نکلی کہ خصوصی توجہ دیں اس بات پہ کہ پیٹرولیم پرائسز بھی کنٹرول ہوں اور مہنگائی کا اثر بھی عوام پہ یہ بوجھ جو ہے تو یہ ان سے واپس لے لیا جائے. تو یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی آج حکومت میں آئے ہیں اور کل نہیں آئیں گے. ہم الحمدللہ پاکستان کی جمہوریت میں، پاکستان کے نظام میں ہم نے جانا ہے یہاں کہاں سے، ہم نے یہیں پہ رہنا ہے. میں یہی بات حکومت میں کل اپوزیشن میں ہوں گے، پرسوں پھر حکومت میں ہوں گے. ہم عوام کو جواب دے ہیں. ہم تو سر لگ رہا نہیں ہے ان اقدامات سے اختیار صاحب کہ آپ عوام کو جواب دیں ہیں. فیصل صاحب، ایک طرح سے اختیار صاحب اور ان کی حکومت خوش قسمت نہیں ہے کہ ان کو ایک ایسی اپوزیشن ملی ہے
جو نہ تو لوگ اکٹھے کر پا رہی ہے سڑکوں پہ نکلنے کے لیے، نہ ایوان میں ان کو ٹف ٹائم دے پا رہی ہے. مطلب کوئی احتجاج تو بہت دور کی بات، کو خطرہ ڈالنا یہ تو ایسی پوزیشن میں ہی نہیں نظر آتے. اور پھر اختیار صاحب کہتے ہیں یہ عوامی جمہوری حکومت ہے کہ جس کے دور میں جو ہے وہ اس قسم کے اقدامات لیے جا رہے ہیں. 12 کھرب روپے. اس کا جو عوامی جمہوری حکومت ہونے کا تو ثبوت انہوں نے دے دیا نا، کہ عوام کی ہڈیوں سے بھی خون نچوڑ لیا، ابھی مزید نچوڑیں گے. جو ٹارگٹ سے 150 ارب روپیہ کھرب روپیہ زیادہ انہوں نے جا کے لیوی اکٹھی کی. آپ کو پتہ ہے لیوی اور ٹیکس میں کیا فرق ہوتا ہے؟ یہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے. لیوی کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ایک اسپیسیفک سیکٹر میں استعمال ہونی ہے، یہ ٹیکس نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے جو ڈیزل 85% جو پیٹرول ہے وہ 2 ویلر اور 3 ویلر استعمال کرتے ہیں. پاکستان کا جو لارجسٹ کنزیومر ہے وہ پیٹرول کا وہ 2 ویلر اور 3 ویلر ہے. ٹھیک ہے جی، باقی یہ گوڈس ٹرانسپورٹس وغیرہ ٹوٹل 15% ہے. ایشو یہ ہے کہ اس حکومت کی ترجیحات کیا ہیں. ان کی ترجیحات ہیں عوام کو تباہ کریں، کاروبار کو ختم کریں، ملک میں ذمہ داروں کو، دکانداروں کو، کارخانہ داروں کو، تنخواہ داروں کو اس حد تک معاشی طور پہ کمزور کر دیا جائے کہ وہ صرف روٹی کو ملنا ہی نعمت سمجھے. اس کے علاوہ اس حکومت کی کوئی پرائرٹی نہیں، اور اس اپوزیشن کی پرائرٹی یہ ہے کہ یہ حکومت چلتی رہے. کوئی تھریٹ نہیں کوئی ہے، تھریٹ نہیں ہے، نہ کوئی ڈائریکشن ہے، نہ کوئی بات ہے. کیا جی میکسیمم کیا ہے جی، ہم اڈیالہ کے بار اکٹھا ہو جاتے ہیں. اور یار تو اسے اپنا کام کرو جا کے. بھئی تم نے سہیل افریدی نے اڈیالہ کے بار آ کے کون سا تیر مار لینا؟ آج انہوں نے کہا ہے کہ فیملی علیمہ خان صاحبہ جو ڈیسائیڈ کریں، پی ٹی آئی جو ڈیسائیڈ کرے، پھر میں جانوں میرا کام جانے. اچھا تو ان کا کیا کام ہے بطور وزیر اعلیٰ؟ ان کا کیا کام ہے؟ اپوزیشن لیڈر کا کیا کام ہے؟ پی ٹی آئی کا بطور پارٹی کیا کام ہے؟ عوامی مفادات کو پس پشت ڈال دینا. آج تک ان لوگوں کی تقریروں میں کبھی عوامی ایشو آپ نے کبھی سنا؟ مہنگائی کا، پیٹرول کا، امن امان کا، لا اینڈ آرڈر کا کوئی آپ نے ایشو سنا؟ ٹھیک ہے، ٹوٹل سوشل میڈیا پہ نمبر ٹانگنے کے لیے یہ بیٹھے ہوتے ہیں. نہ ان میں کوئی شرم آیا ہے، نہ حیا ہے. میں تو فرینکلی اسپیکنگ عمران خان کے فیصلے ہیں، غلط فیصلے ہیں، ان کے گل پڑے ہوئے ہیں اور ان کے مزید گل پڑیں گے. ٹھیک ہے، میں تو آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میری تو سی ڈی ایف سے، فیلڈ مارشل سے ایک بڑی درخواست ہے کہ جی انہوں نے ملک میں جنگ بھی جیتی ہے، ایران امریکہ وار میں بھی بڑا انہوں نے کردار ادا کیا اور عوام ان کو بہت پسند کرتی ہے اپنے اس کردار کی وجہ سے. وہ مہربانی کریں لوگوں کو ریلیف کی طرف کو توجہ دیں. ایک ہیلنگ پروسیس سٹارٹ ہونا چاہیے پاکستان میں. اس وقت بہت چرکے لگ گئے ہیں، لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں اور انہیں سے امید رکھتے ہیں. میں یہ بات اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں ان سے جیسی عزت اللہ نے کسی کو شاید نہیں دی. دیکھیں 9 مئی میں جو شامل ہے نا، میں ان کا بالکل ایڈوکیٹ نہیں. ٹھیک، آپ ان کو سزا دیں، اب تک ہو جانی چاہیے تھی. جو نہیں شامل ان پہ مہربانی کریں. جو غریب ترین طبقے، آپ کو پتہ ہے کتنے لوگ ہمارے، یہ صرف پی ٹی آئی اسپیسیفک، عام لوگ جو ہیں ان کی بھی داد رسی کریں. لوگ تنگ ہیں، لوگ پریشان ہیں، لوگ اپنے جو ہیں وہ معاشی مسائل کو لے کے، آپ یقین کیجئے سفید پوش طبقے کے لوگ اپنے موبائل فون بیچ کے بچوں کی فیسیں دے رہے ہیں، پیٹرول بڑھ برتن بک رہے ہیں لوگوں کے، 4-5 گنا بجٹ بڑھ گیا. سرکاری لوگوں کے تو پیٹرول سرکار سے ملتے ہیں نا جی، ان کی تو یاشیوں میں کمی نہیں ہے. آج پارلیمنٹ میں کیا ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جی بلو پاسپورٹ ہمیں مل جائے. بھئی آپ کے تو گرین پاسپورٹ کی بہت عزت آپ نے کرا دی تھی، پھر بلو کی کیا ضرورت ہے؟ ایگزیکٹلی. ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہی.